सुन्नत इब्राहिमी की अदायगी मवेशी मंडियों में रश बढ़ गया। बकरे, बैल, ऊंट की खरीदारी में तेजी आ गई। शाहपुर कांचला, सगिया और कान्हा मंडी में खूबसूरत जानवरों की एंट्री। एक से बढ़कर एक शानकार मंडियों की जीनत बन गया। किसी ने बकरे का सौदा किया तो कोई बैल और छतरे की तलाश में। LDA सिटी मंडी में राजनपुरी बकरों की धूम। बछड़े और दुम्बे तवज्जो का मरकज बन गए। बकरे 50,000 से 2.5 लाख में फरोख्त। बैल और बछड़े की 1.5 लाख से 8 लाख रुपए तक डिमांड। जानवरों की कीमतों पर खरीदारों और व्यापारियों में भाव उताव। वज़ीर आला का ईद उल अज़हा के अयाम में फुल प्रूफ सिक्योरिटी का हुक्म। ईद इज्तिमात में वॉक थ्रू गेट्स की तनसीब का हुक्म। कालाधन तंजीमों के खाने इकट्ठी करने के लिए पाबंदी पर अमल दरामद का हुक्म। अवामी मकामात पर सिरपाए भूनने पर पाबंदी लगा दी गई। हवाई फायरिंग वन व्हीलिंग करने वाले मोटरसाइकिल सवारों के खिलाफ कार्रवाई की हिदायत। ईद अपने प्यारों के साथ मनाने की ख्वाहिश। परदेसियों का रेलवे स्टेशन पर रश लग गया। मुख्तलिफ शहरों को जाने वाले मुसाफिरों का रश बढ़ गया। कराची जाने वाली 10 मेल एक्सप्रेस ट्रेनों में 100% बुकिंग। मुसाफिरों के लिए चलाई गई 3 ईद स्पेशल ट्रेनों में बुकिंग मुकम्मल। ईद कुर्बान करीब आते ही सब्ज मसाला जात की कीमतों में इजाफा। लहसुन सरकारी कीमत 380, बाजार में 600 रुपए किलो में फरोख्त। अदरक, प्याज, टमाटर भी महंगे हो गए। लीमू की सरकारी कीमत 267, बाजार में 700 रुपए किलो में फरोख्त। शहरियों का प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट से कार्रवाई का मुतालबा। महंगाई बेकाबू। अशिया जरूरिया आवाम की पहुंच से बाहर। निजी कंपनी का 5 किलो आटे का थैला 1030 रुपए का हो गया। घी दर्जा दौम 540, ऑयल 460 रुपए लीटर। रोटी सरकारी रेट के बरक्स 20 रुपए में फरोख्त। फार्मी अंडे 238 रुपए दर्जन हो गए। उधर दूध और दही की सरकारी कीमतों पर अमल दरामद मुमकिन ना हो सका। दूध सरकारी कीमत 170, मार्केट में 240 रुपए लीटर में फरोख्त। ओपन मार्केट में दही 220 से 250 रुपए किलो में फरोख्त। शहरियों का गिरा फरोशों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने का मुतालबा। लेस्को में पेंडिंग यूनिट्स की मद में करोड़ों की बिजली चोरी छुपाने का इंकशाफ। 300 से ज्यादा सिंगल फेज, 19 3 फेज टेम्पर्ड रिमोट होल मीटर्स पकड़े गए। कंपनी की MNT लैब्स में 1 करोड़ 47 लाख यूनिट्स रिकवर कर लिए गए। तमाम सर्कल्स में लेबॉर्ट्री रिपोर्ट्स लेकर यूनिट्स की रिकवरी की गई। साफ पानी की फराहमी के लिए फलाही मंसूबों में पेशरफ्त। बंद या खराब प्लांट्स को फाल बनाने के लिए अमली इकदाम का फैसला। सूबा भर के 5182 वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट्स के लिए सालाना ग्रांट की मंजूरी। ग्रांट पंजाब सोशल प्रोटेक्शन अथॉरिटी को दी जाएगी। पंजाब हुकूमत का माहौल दोस्त मंसूबों के लिए अहम इकदाम। कचरे से तवानाई पैदा करने वाले मंसूबों की हौसला अफजाई का फैसला। वेस्ट टू वैल्यू मंसूबों के लिए सरकारी जमीन लीज पर देने के शराइ तैयार। ग्रीन इन्वेस्टमेंट बढ़ाने के लिए नई पॉलिसी ज़ेरे गौर। कचरे को कारामद मसनूआत में तब्दील करने वाले मंसूबों को फरोग मिलेगा। ईद से कबल शहर में गैस का बहरान बरकरार। गैस की लोड शेडिंग से शहरियों को मुश्किलात का सामना। गैस की बंदिश और महंगी LPG के खिलाफ शहरी सराबा एहतजाज। शहरियों का ईद से पहले गैस बहाल करने का मुतालबा। टाउनशिप पीको रोड पर स्पेयर पार्ट्स के गोदाम में आतिशबाजी। आग गोदाम के पहले और दूसरे फ्लोर पर लगी। रेस्क्यू टीमों ने आग पर काबू पा लिया। आतिशबाजी के बायस से पीको रोड पर ट्रैफिक की रवानी मुतासर रही। पैरा फोर्स के खिलाफ बढ़ती हुई अवामी शिकायत। हुकाम ने नई हिकमत अमली मुरतब कर ली। आस पैरा के नाम से ऐप लॉन्च। शहरी एहलकारों के गैर मुनासिब रवैये की शिकायत ऐप पर कर सकेंगे। शहरी शिकायत दर्ज और स्टेटस टैग कर सकेंगे। एडमिनिस्ट्रेटर लारी अड्डा खावर बशीर अहमद की मौतली का मामला। काशिफ जमील को एडमिनिस्ट्रेटर लारी अड्डा का इजाफी चार्ज सौंप दिया गया। महकमा SNGAD ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। शनाख्ती कार्ड की पहली मरतबा दरखास्त देते वक्त दस्तखत करना इख्तियारी करा। दरखास्त गुजार दस्तखत ना करे तो शनाख्ती कार्ड पर दस्तखत की जगह NA दर्ज किया जाएगा। शनाख्ती कार्ड पर दस्तखत की जगह अंगूठे का निशान या कोई दूसरा निशान प्रिंट भी नहीं किया जाएगा। नाख्वानदा अफराद या दस्तखत ना कर सकने वालों के लिए आगाही मुहिम शुरू कर दी गई।
پیک دودھ تیار کرنے والے سیکٹر میں سیلز ٹیکس چوری کا معاملہ، ایف بی آر کا سیلز ٹیکس چوری روکنے کے لیے نگرانی کا فیصلہ، نگرانی کے لیے الیکٹرانک پروڈکشن مانیٹرنگ سسٹم متعارف کرا دیا گیا، تمام رجسٹرڈ یونٹس کے لیے فوری عمل درآمد کرنا لازمی قرار، پروڈکشن لائن پر ہائی ریزولوشن آئی پی کیمرے نصب کیے جائیں گے۔ صوبائی وزیر صنعت شافع حسین سے جاپان کے سرکاری ادارے کے کنٹری ڈائریکٹر کی ملاقات، سرمایہ کاری، مختلف شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق۔ شافع حسین نے کہا کہ پنجاب حکومت جدید زراعت، ای وی سیکٹر اور کاربن ٹریڈ پالیسی کے فروغ پر کام کر رہی ہے۔ مشیر وزیراعظم عمران علی گورایا کا پی پی 163 کا دورہ، ملک عاطف، ملک نعمت کی خالہ کے انتقال پر تعزیت کی، گلستان قادری، رانا نجمی، سید ماجد علی زیدی، ملک معظم بھی موجود تھے۔ پارلیمانی سیکرٹری اوقاف ملک وحید کی زیر صدارت اجلاس، عید الاضحیٰ کے انتظامات کا جائزہ لیا، ملک وحید نے کہا کہ عید کے موقع پر صفائی کے بہترین انتظامات کیے جائیں گے۔ ایم ڈی واسا غفران احمد کے مختلف ڈسپوزل اسٹیشنز کے دورے، بوگیوال، شاد باغ اور کھوکر روڈ ڈسپوزل اسٹیشنز کا دورہ کیا، غفران احمد نے ڈسپوزل اسٹیشنز کا معائنہ اور آپریشنل معاملات کا جائزہ لیا، ڈسپوزل اسٹیشنز پر صفائی ستھرائی اور اسکرین کلیئرنس بہتر بنانے کی ہدایات۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران کی کینٹ ڈویژن سے اینٹی کرائم میٹنگ، ایس ایس پی آپریشنز، ایس پی کینٹ سرکل افسران کی شرکت، ایس ایچ او مناوا، غازی آباد، ہدیارہ کو کرائم کنٹرول کرنے کی ہدایت، ڈی آئی جی آپریشنز سے امن کمیٹی کے عہدیداروں کی بھی ملاقات، مختلف مسالے کے علماء کرام ملاقات میں شریک ہوئے، عید الاضحیٰ اور محرم الحرام کی سیکیورٹی سمیت مختلف امور پر گفتگو کی گئی۔ سی ٹی او عبدالرحیم شیرازی کا بادامی باغ اور نیازی بس اڈے کا دورہ، اوور چارجنگ اور اوور لوڈنگ کا جائزہ لیا، پردیسیوں سے کرائے بارے استفسار کیا، سی ٹی او نے ڈرائیونگ لائسنس، نرخنامہ، روٹ پرمٹ چیک کیے، سی ٹی او نے سگیا مویشی منڈی کا بھی دورہ کیا۔ سی او پنجاب کیٹل مارکیٹ کا واقع مویشی منڈی کا دورہ، بیوپاریوں اور خریداروں کے لیے سہولیات کا جائزہ لیا، کیپٹن ریٹائرڈ بلال ہاشم نے لائیو سٹاک کے لیے کیمپ اور شکایت سیل کا بھی دورہ کیا۔ ہماری ہوٹل میں محکمہ داخلہ کے زیر اہتمام علماء مشائخ کانفرنس، صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق، سیکرٹری داخلہ ڈاکٹر احمد جاوید قاضی کی شرکت، مولانا عبدالخبیر آزاد، طاہر رضا بخاری سمیت علماء کرام بھی شریک ہوئے۔ پاکستان کالج آف لاء کے زیر اہتمام کنووکیشن، سابق چیف جسٹس جواد خواجہ کی خصوصی شرکت، چیئرمین اخوت ڈاکٹر امجد ثاقب کی بھی شرکت، پنجاب یونیورسٹی، ایل ایل بی، یونیورسٹی آف لندن ایل ایل بی آنرز کے کامیاب طلباء کو ڈگریاں دی گئیں۔ رہنما جماعت اسلامی مقصود احمد مرحوم کے سال ثواب کے لیے دعائیہ تقریب، لیاقت بلوچ، ڈاکٹر فرید پراشا، زیاد الانصاری کی شرکت، جاوید قصوری، حافظ محمد ادریس، صوفی محمد اکرم سمیت دیگر بھی شریک ہوئے۔ سبزہ زار میں قومی ہاکی ٹیم کے اعزاز میں تقریب، سابق چیئرمین پی ایچ اے سلیمان حسین سلطانی نے اہتمام کیا، قومی ہاکی ٹیم کے کوچ خواجہ جنید کی خصوصی شرکت، کپتان حماد بٹ اور نائب کپتان ابو بکر نوید شریک، انٹرنیشنل امپائر اجمل بٹ اور سابق ہاکی پلیئر مون سلطانی کی بھی شرکت۔ پاکستانی خاتون مہوش جاوید کا اعزاز، ایشیا کیک آسکر ورلڈ ایڈیشن 2026 جیت لیا، مہوش جاوید نے کنفیکشنری اینڈ کلری آرٹ میں صلاحیتوں کا مظاہرہ کیا۔